औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, बुज़ुर्गों, ख़ास तौर से नौजवानों, आपको क्या पता है, इलेक्शन होने के बाद पार्लियामेंट का पहला सेशन शुरू हुआ है, जिसकी जो है ऑलमोस्ट दूसरा दिन है या तीसरा दिन होगा। जो भी आपके अपने मसाइल की या जो भी सियासतदान, सियासी पार्टी ने जो आपसे वादे किए थे, वो वादों को याद दिलाने के लिए आप किसी भी टाइप की दुकान पे जहाँ इंटरनेट मौजूद होता है या फिर जो है डीटीपी जो टाइप करके देते हैं अपनी शिकायत या अपनी रिक्वेस्ट, एमपी को आप दे सकते हैं। हिंदुस्तान के किसी भी कोने में लगभग 500 से ज़्यादा जो एमपीज़ हैं, आप अपनी दरख्वास्त, अपने जो वादे याद दिला सकते हैं कि जो आपके साथ तालीमी मामला हो, सेहत का मामला हो, जो भी हो, जो कितना भी बड़ा शख्स हो, दस्तूरी हिसाब से जो है ना, आपको उसको थोड़ा वक्त लगता है, क्योंकि जब वो एमएलए या एमपी या मिनिस्टर बन जाता है तो उसका ख़ुद ब खुद जो है, जैसा आपके जेब में कुछ लाखों रुपए आ जाएं, बाहर से कमाएं आप, या फिर आपको जायदाद के हिसाब में से हिस्सा मिला तो आपका मौक़ूफ़ बढ़ जाता है। तो वैसे ही जो है आपको एमपी और एमएलए का भी थोड़ा सा अंदाज़ जो है ना बदल जाता है। तो आपको एक से दो चक्कर मारकर उनको जो है दरख्वास्त दीजिए और उनको बोलिए, हम आपसे गुजारिश करते हैं कि इसका एक्नॉलेजमेंट दे, ताकि वो एक्नॉलेजमेंट को आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे डालिए। वैसे ही अब ये महीने के ख़त्म होने के बाद असेंबली का भी सेशन शुरू होने वाला है, उसमें भी आपको जो भी आपके मसाइल थे, जो हाल ही में इलेक्शन हुआ और जीत के आए कांग्रेस पार्टी कांग्रेस पार्टी ने बहुत सारे वादे किए हैं, ख़ास तौर से माइनॉरिटीज़ के लिए बजट में कुछ इजाफ़ा हुआ, तो बजट का भी जो मसला है, वो मसला भी जो है ना आपके दरख्वास्त के ज़रिए, स्कॉलरशिप का मसला है, जो पीजी टू केजी चंचलगुड़ा जेल को जो बनाने का वादा है, या फिर जो है मेट्रो का वादा है, ये मुख्तलिफ़ है। लेकिन जो है आपको बहुत ही समझदारी से, सब्र से दरख्वास्त लेके पार्टी के हेड ऑफिस को, आपको ज़्यादा शहर के दूर नहीं है, 3-4 पार्टी जो भी है ना, आपको एक ही जगह मिल जाएंगी। जैसे देखिए, बीजेपी का ऑफिस है, और फिर उसके सामने कांग्रेस का ऑफिस है, फिर ज़रा आगे जाएंगे तो दारुस्सलाम है, फिर थोड़ा बंजारा हिल की तरफ जाएंगे तो टीआरएस है। तो ये 4 मेन पार्टियां हैं जो आप अपने अपने तौर पे दरख्वास्त दे सकते हैं, क्योंकि जो एमएलए जीत के आया वो अवामी नुमाइंदा होता है, यानी पब्लिक सर्वेंट होता है, उसके अंडर होता है गवर्नमेंट सर्वेंट। तो गवर्नमेंट भी आप ही के टैक्स से तनख्वाह मिलती है, और जो है एमएलए वगैरह को भी आप ही के टैक्स से तनख्वाह मिलती है। जब तनख्वाह की बात आ गई तो मेरे कई लोगों से बात हुई, यानी उनके पेरेंट्स से बात हुई जो आउटसोर्सिंग काम कर रहे हैं पूरे हमारे जो है हैदराबाद, ग्रेटर हैदराबाद में हज़ारों की तादाद में जो काम करने वाले बंदे हैं, जो नौजवान बच्चे हैं, बिल्कुल ही उनकी जो है जवानी है, जो रात दिन काम कर रहे हैं। बास तो ऐसे भी है 10 बजे से रात में 10 बजे भी जा रहे हैं, बिल्कुल 2-3 महीने से वो तनख्वाह से महरूम है। रीज़न यही बताया जा रहा है कि शायद जो है ना असम्बली सेशन से पहले या फिर बाद में दिया जाएगा, लेकिन वो मुख्तलिफ़ बहाने हो रहे हैं कि वो ट्रेजरी में है, फाइनेंस में है, फ़लाँ है। मुख्तलिफ़ लोग हमसे बात करके कहते हैं कि भाई इस इशू को बताइए, ईद चले गई और फिर जो है ना मसाइल इतने आ रहे हैं कि वो मसाइल को हल कैसे होगा। पैसे का मसला, चाहे किराए का घर हो या फिर जो है राशन पानी हो, आखिर बिना तनख्वाह के वो चल कैसा रहेगा, ये देखना बहुत ज़रूरी है कि वो फिर जराइम की तरफ ना चले जाए नौकरी छोड़ के। उनको वक्त पे तनख्वाह देने का कोई अहम, ठोस और कॉन्फिडेंस उनको दिलाने के लिए उनके लिए जो है ना एक मीटिंग ली जाए, क्योंकि मीटिंग काम की ली जाती है। देखिए, अब मुख्तलिफ़ है, अब रमज़ान की मीटिंग हुई, फिर जो है बकरीद की हुई, अब मुहर्रम की हुई,
اب پھر اس کے بعد گنیش کی ہوگی، فلاں فلاں مختلف میٹنگ ہوتے ہیں، اس کو عملی جامہ پہناتا ہے یہ آؤٹ سورسنگ نوجوان۔ تو آپ ان کو جو ہے اگر مضبوطی نہیں دیں گے، وقت پہ کام لے کے تنخواہ نہیں دیں گے، تو شاید جرائم بڑھنے کی زیادہ اس میں امید نظر آتی ہے۔ تو میری درخواست ہے کہ اس مسئلے کو لوگوں کو جو ہے نا اٹھا کے آگے لے جائے۔ بات جب امپلائیز کی آ جاتی ہے تو دو قسم کے بلکہ تین قسم کے امپلائیز ہوتے ہیں گورنمنٹ میں۔ ایک جو ریگولر امپلائی ہوتا ہے، جو اس کی تنخواہ کسی صورت نہیں رک سکتی، جس طریقے سے ایم ایل اے کی، ایم پی کی، کارپوریٹر کی، میئر کی، چیئرمینس کی فوری جو ہے وقت پہ ان کی تنخواہ آ جاتی ہے، حتیٰ کہ ان کی گاڑی کا ڈیزل، پیٹرول، جو ان کی فیسلٹی ہے، چائے پانی سب آتی ہے۔ لیکن کبھی یہ سوچنا چاہیے حکومت کو، ہمارے ریونت ریڈی صاحب سی ایم کو، وکرما بھٹی ہے جو فائنانس منسٹر ہے، کہ آخر ان کا گھر چل کیسا رہا ہے؟ 2-3 مہینے کی اگر تنخواہ اگر ان کو نہیں ملتی ہے تو پھر آخر وہ جائیں گے کہاں؟ کتنا لون آج کے زمانے میں بھائی کو بھائی 100 روپے نہیں دیتا، تو پھر وہ 3 مہینے کہاں سے کرایہ دے گا؟ کہاں سے جو ہے وہ غلط کام کرے گا، رشوت کا کرے گا، یا پھر آپ کا جو پیپر لیک کا جو میٹر ہے، ویسی جو ہے کوئی فائل کے پیپرز کو بھی لیک کرنے کا زیادہ خطرہ ہوتا ہے، اس لیے کہ اس کو ہو سکتا ہے اس میں پیسے ملتے ہوں گے کوئی چیز۔ تو بہتر ہے کہ وقت پہ ان کو تنخواہ دی جائے، ان سے میٹنگ لے کے ان کے مسائل کو پوچھا جائے۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ انسان نہیں ہے، آپ ہی کی طرح انسان ہے۔ آپ اگر ریگولر ہیں تو آپ یہ بھی انسان ہیں، یہ نوجوان ہیں، ان کو اتنا مت پریشر کریے کہ جو ہے ہم کیا کر سکتے، فائنانس سے نہیں آئی۔ تو نمائندگی ہونی چاہیے، آپ جائیے، لیٹراں دیجیے۔ سب سے بڑی بات یہی ہے کہ ہم کو جو ہے ڈرایا گیا، ڈرا کے 70-75 سال سے ہم نوجوانوں کا بیڑا غرق کر دیا۔ نہ تو ان کو ٹھیک سے احتجاج کرنے کا معلوم، ایک گریجویٹ ہے، ڈاکٹر ہے، MBBS ہے، کئی تو ایسے LLB بھی کر کے خاموش بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو ان کو پیپر ورک کرنا چاہیے، ڈیموکریسی کے حساب سے شکایت درج کرنا چاہیے، RTI کا جو استعمال ہے صحیح کر کے اس پہ انفارمیشن کلیکٹ کرنا چاہیے۔ اس کو فری کا سوشل میڈیا پلیٹ فارم جو ہندوستان میں آج جو کانگریس کے جو سیٹ کا اضافہ ہوا، یا جو انڈیا گٹھ بندھن کا جو اضافہ ہوا، وہ صرف اور صرف سوشل میڈیا کی مہربانی ہے۔ میں نہیں کہہ رہا ہوں، اسپوکس پرسن نے کہا کہ سوشل میڈیا نے ہم کو پورا بھروسہ ہے، اور سوشل میڈیا کبھی غلط نیوز دکھاتا نہیں، جبکہ جو ہے نا سارا میڈیا، گودی میڈیا آپ کو پتہ ہے کس پارٹی کے ساتھ تھا۔ تو بہرحال جو ہے ہم یہی امید کرتے ہیں کہ نوجوان جو اپنے مسائل کو فیس دینے سے ڈر رہے ہیں، اپلیکیشن دینے سے ڈر رہے ہیں، ایسا اگر کریں گے تو پھر حکومت یا پھر ہمارے جو لیڈرشپ ہے یا ہمارے جو ریپرزنٹیشن، وہ سب ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ذمہ دار ہوں گے، کیونکہ ایسا جو ماہرین کا کہنا ہے کہ اس میں بھی سدھار کی بہت سخت ضرورت ہے۔ دیکھیے، پولیس اپنا کام راتوں میں جاگنے کے لیے بول رہی، یا پھر جو ہے قتل غارت گیری ہو رہی، سب صحیح ہے، لیکن جو نوجوان کام کر رہا، پڑھا لکھا، بہترین تعلیم حاصل کر کے آیا، اس کو آؤٹ سورسنگ کے بھی اگر آپ وقت پہ سیلری نہیں دیں گے تو وہ جو ہے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوگا، ڈرائیونگ کرنے کے لیے تیار ہوگا، کاروبار کرنے کے لیے کہ مجبور ہو جائے گا۔ بزنس کے بھی حالات خراب ہیں، سب طرح کی چیزیں، مسائل ہیں، سب قرضوں پہ چل رہا ہے۔ بس جو دکان ہے فائنانسروں کی، بینک کی، گولڈ لون کی، وہ الحمدللہ خوب عروج پہ ہے۔ تو اس پر آپ حکومت کے پاس جائیے، حکومت کے جو بھی ادارے ہیں، جو آؤٹ سورسنگ کے ڈپارٹمنٹ ہیں، ان کو جو ہے ان کو بے نقاب کریے، کون سے مہینے میں کون کتنی تنخواہ سب کو مل گئی، آپ کو کیوں نہیں مل رہی ہے۔ اس پہ آنے والے اسمبلی میں جو شروع ہونے والا ہے جولائی کے پہلے ہفتے میں یا پھر 10 تاریخ کے بعد، وہ مسئلے کو بھی اٹھانا بے حد ضروری ہے۔ ہم اس سیریس ایشو کو جو ہے بات کرنا بے حد ضروری ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
पिस्ता हाउस लेकर आ गए अपना बैंकेट हॉल शालीबंडा पर। टोटल 20,000 एसएफटी एरिया है, सेंट्रल एसी, झूमर्स, बहुत ही खूबसूरत एम्बियंस बनाया गया है। और इस बैंकेट हॉल में 100 मेंबर्स से लेकर 1000 मेंबर्स तक की कैपेसिटी है। सेपरेट हॉल्स फॉर लेडीज एंड जेंट्स एंड एट अ टाइम 200 to 250 मेंबर्स आराम से डिनर कर सकते हैं यहाँ पर। स्टेजेस इंक्लूडेड है, हाई क्लास फर्नीचर और सेपरेट लिफ्ट है लेडीज एंड जेंट्स के लिए। और इस बैंकेट हॉल की सबसे अच्छी बात यह है कि आपको यहाँ पर किचन जो है ना सेम फ्लोर पे आप लकड़ी पर भी पका सकते हो और यहाँ पर आप अपना शेफ भी लगा सकते हो। साथ ही साथ आप अपना केटरिंग जो है ना पिस्ता हाउस को भी दे सकते हो, क्योंकि पिस्ता हाउस तो मशहूर ही है अपना मजेदार खाना सर्व करने के लिए। क्वेरीज के लिए आप ये नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। लोकेशन बता देता हूँ, महनूर बैंकेट्स बाय पिस्ता हाउस, शालीबंडा, ISM कॉम्प्लेक्स, अबव मलाबार एंड जयलुकास।